नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। किस्सा तबूक की लड़ाई में हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हु की गैर हाज़िर और तौबा पार्ट 2। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि इसने सच कहा है। फिर फरमाया, उठ जाओ, तुम्हारा फ़ैसला अल्लाह ताला फ़रमाएंगे। मैं वहाँ से उठा तो मेरी कौम के बहुत से लोगों ने मुझे मलामत की कि तूने इससे पहले कोई गुनाह नहीं किया था। अगर कोई उज़र करके हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्तग़फ़ार की दरख्वास्त करते तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तग़फ़ार काफ़ी था। मैंने उनसे पूछा कि कोई और भी ऐसा शख्स है जिसके साथ यही मामला हुआ हो। लोगों ने बतलाया कि 2 शख्सों के साथ भी यही मामला हुआ है कि उन्होंने भी यही गुफ्तगू की जो तूने की और यही जवाब उनको मिला जो तुझे मिला है। एक हिलाल बिन उमैया रज़ियल्लाहु अन्हु, दूसरे मिरारा बिन रबी रज़ियल्लाहु अन्हु। मैंने देखा कि 2 साले शख्स जो दोनों बदरी हैं वो भी मेरे शरीके हाल हैं। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तीनों से बोलने की भी ममानियत फरमा दी कि कोई शख्स हमसे कलाम ना करे। नाज़रीन, ये कायदे की बात है कि गुस्सा उसी पर आता है जिससे ताल्लुक़ पैदा होता है और तनबिया भी उसी को की जाती है जिसमें उसकी अहलियत और असलाह की काबिलियत हो। जिसमें असलाह की काबिलियत ना हो उसको तनबिया ही कौन करता है। काब रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ममानियत पर लोगों ने हमसे बोलना छोड़ दिया और हमसे अजनाब करने लगे और गोया दुनिया ही बदल गई। हत्ता कि ज़मीन बावजूद अपने वसअत के मुझे तंग मालूम होने लगी। सारे लोग अजनबी मालूम होने लगे और मुझे सबसे ज़्यादा इस बात की फ़िक्र थी कि अगर मैं इस हाल में मर गया तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा नमाज जनाजा नहीं पढ़ेंगे और खुदा न खास्ता अगर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया तो हमेशा हमेशा मैं ऐसा ही रहूँगा। ना मुझसे कोई कलाम करेगा ना मेरी नमाज जनाजा पढ़ाएगा कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के ख़िलाफ़ कौन कर सकता है। गर्ज़ हम लोगों ने 50 दिन इस हाल में गुजारे। मेरे दोनों साथी तो पहले ही से घरों में छुप कर बैठ गए थे। मैं सब में बहादुर था कि चलता फिरता, बाज़ार में जाता, नमाज में शरीक होता, मगर मुझसे कोई बात ना करता। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में हाज़िर होकर सलाम करता और बहुत गौर से देखता कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लब मुबारक जवाब के लिए हिले या नहीं। नमाज के बाद हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब ही खड़ा होकर नमाज पूरी करता और आँख चुरा कर देखता कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देखते भी हैं या नहीं। जब मैं नमाज में मशगूल होता तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देखते और जब मैं इधर उधर मुतवज्जा होता तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुँह फेर लेते और मेरी जानिब से एराज़ फरमा लेते। बस यूं ही हालात गुज़रते रहे और मुसलमानों का बातचीत बात करना मुझ पर बहुत ही भारी हो गया। तो मैं अबू कतादा रज़ियल्लाहु अन्हु की दीवार पर चढ़ा। वो मेरे रिश्ते के चचाज़ाद भाई भी थे और मुझसे ताल्लुकात भी बहुत ज़्यादा थे। मैंने ऊपर चढ़ कर सलाम किया। उन्होंने सलाम का जवाब ना दिया। मैंने उनको कसम देकर पूछा कि क्या तुम्हें मालूम नहीं कि मुझे अल्लाह ताला और उनके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत है। उन्होंने इसका भी जवाब ना दिया। मैंने दोबारा कसम दी और दरियाफ़्त किया, वो फिर भी चुप ही रहे। मैंने तीसरी मरतबा फिर कसम देकर पूछा। उन्होंने कहा, अल्लाह जाने और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यह कलमा सुनकर मेरी आंखों से आंसू निकल पड़े और मैं वहाँ से लौट आया। इसी दौरान में एक मरतबा मैं मदीना मुनव्वरा के बाज़ार में जा रहा था कि एक कप्ती को जो नुसरानी था और शाम से मदीना मुनव्वरा अपना गला फ़रोख्त करने आया था, ये कहते हुए सुना कि कोई काब रज़ियल्लाहु अन्हु का पता बता दो। लोगों ने इसको मेरी तरफ इशारा करके बताया। वो मेरे पास आया और गसान के काफिर बादशाह का ख़त मुझे ला कर दिया। इसमें लिखा हुआ था, हमें मालूम हुआ है कि तुम्हारे आका ने तुम पर जुल्म कर रखा है। तुम्हें अल्लाह ज़िल्लत की जगह ना रखे ना ज़ाया करे। तुम हमारे पास आ जाओ, हम तुम्हारी मदद करेंगे। नाज़रीन, ये तो दुनिया का दस्तूर है कि जब किसी बड़े की तरफ से छोटों को तनबिया होती है तो इनको बहकाने वाले और ज़्यादा बहकाने की कोशिश करते हैं। हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैंने ये ख़त पढ़ कर इन्ना लिल्लाह कहा कि मेरे हालात यहाँ तक पहुँच गए कि काफिर भी मुझ में तमा करने लगे और मुझे इस्लाम से हटाने की तदबीरें होने लगी। मैंने इस ख़त को ले जाकर तनूर में फेंक दिया और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके राज की वजह से मेरी यह हालत हो गई कि काफिर मुझ में तमा करने लगे। इस हालत में 40 रोज़ हम पर गुज़रे थे कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कासिद मेरे पास हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद लेकर आया कि अपनी बीवी को छोड़ दो। मैंने दरियाफ़्त किया कि क्या मंशा है।
اس کو طلاق دے دوں؟ کہا نہیں، علیحدگی اختیار کر لو، اور میرے دونوں ساتھیوں کے پاس بھی یہی حکم پہنچا۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا تم اپنے میکے چلی جاؤ، جب تک اللہ تعالیٰ شانہ اس امر کا فیصلہ نہیں فرما دیتے وہیں رہنا۔ ہلال بن امیہ رضی اللہ عنہ کی بیوی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور عرض کیا کہ ہلال رضی اللہ عنہ بالکل بوڑھے ہیں، کوئی خبر گیری نہیں کرے گا تو ہلاک ہو جائیں گے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیں تو میں کچھ کام کاج ان کو کر دیا کروں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مذائقہ نہیں لیکن صحبت نہ کرنا۔ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس چیز کی طرف ان کا دھیان ہی نہیں، جس روز سے یہ واقعہ پیش آیا ہے آج تک ان کا وقت روتے ہی گزرتا ہے۔ کعب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے بھی کہا گیا کہ ہلال رضی اللہ عنہ کی طرح تم بھی اگر بیوی کی خدمت کی اجازت لے لو تو شاید مل جائے۔ میں نے کہا وہ بوڑھے ہیں، میں جوان ہوں، نہ جانے کیا جواب ملے، اس لیے میں جرأت نہیں کرتا۔ غرض اس حال میں 10 روز اور گزرے کہ ہم سے بات چیت میل جول چھٹے ہوئے 50 دن ہو گئے۔ 50ویں دن کی صبح کی نماز اپنے گھر کی چھت پر پڑھ کر میں نہایت غمگین بیٹھا ہوا تھا۔ زمین مجھ پر بالکل تنگ ہو گئی تھی اور زندگی دوبھر ہو رہی تھی کہ صلا پہاڑ کی چوٹی پر سے ایک زور سے چلا کر آدمی نے آواز دی کہ کعب خوشخبری ہو تم کو۔ میں اتنا ہی سن کر سجدے میں گر گیا اور خوشی کے مارے رونے لگا اور سمجھ گیا کہ تنگی دور ہو گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی نماز کے بعد ہماری معافی کا اعلان فرما دیا، جس پر ایک شخص نے پہاڑ پر چڑھ کر زور زور سے آواز دی کہ وہ آواز سب سے پہلے پہنچ گئی۔ اس کے بعد ایک صاحب گھوڑے پر سوار ہو کر آئے۔ میں جو کپڑے پہن رہا تھا وہ نکال کر بشارت دینے والے کی نظر کر دیے۔ خدا کی قسم ان دونوں کپڑوں کے سوا اور کوئی کپڑا میری ملکیت میں نہ تھا۔ اس کے بعد میں نے 2 کپڑے مانگے ہوئے پہنے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اسی طرح میرے دونوں ساتھیوں کے پاس بھی خوشخبری لے کر لوگ گئے۔ میں جب مسجد نبوی میں حاضر ہوا تو وہ لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے، مجھے مبارکباد دینے کے لیے دوڑے، اور سب سے پہلے ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے بڑھ کر مبارکباد دی اور مصافحہ کیا، جو ہمیشہ یاد رہے گا۔ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا کر سلام کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور کھل رہا تھا اور انوار خوشی کے چہرے مبارک سے ظاہر ہو رہے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک خوشی کے وقت میں چاند کی طرح چمکنے لگتا تھا۔ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری توبہ کی تکمیل یہ ہے کہ میری جداد جو ہے وہ سب اللہ تعالیٰ شانہ کے راستے میں صدقہ ہے، کیونکہ یہ جداد ہی اس مصیبت کا سبب بنی ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں تنگی ہوگی، کچھ حصہ اپنے پاس رہنے دو۔ میں نے عرض کیا ٹھیک ہے، خیبر کا حصہ رہنے دیا جائے۔ مجھے سچ ہی نے نجات دی، اس لیے میں نے عہد کر لیا کہ ہمیشہ ہی سچ بولوں گا۔ ناظرین، یہ ہے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی اطاعت اور دینداری کا اور اللہ تعالیٰ کے خوف کا نمونہ کہ ہمیشہ جنگ میں یہ حضرات شریک رہے۔ ایک مرتبہ کی غیر حاضری پر کیا کیا عتاب ہوا اور اس کو کس فرمانبرداری سے برداشت کیا کہ 50 دن رو کر گزار دیے، اور مال جس کی وجہ سے واقعہ پیش آیا وہ بھی صدقہ کر دیا، اور کافروں نے طمع دلائی تو بجائے مشتعل ہونے کے اور زیادہ پشیمان ہوئے، اور اس کو بھی اللہ تعالیٰ کا عتاب اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعراض کی وجہ سمجھی کہ میرے دین کا ضعف اس درجہ تک پہنچ گیا کہ کافروں کو اس کی طمع ہونے لگی کہ وہ مجھے بے دین بنا دیں۔ ناظرین، ہم لوگ بھی مسلمان ہیں، اللہ تعالیٰ اور اس کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات بھی سامنے ہیں۔ بڑے سے بڑا حکم نماز ہی کا لے لو کہ ایمان کے بعد اس کے برابر کوئی چیز نہیں۔ کتنے ہیں جو اس حکم کی تعمیل کرتے ہیں، اور جو کرتے ہیں وہ بھی کیسی کرتے ہیں۔ اس کے بعد زکوٰۃ اور حج کا تو پوچھنا ہی کیا کہ اس میں تو مال خرچ ہوتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور میری ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔